बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, PDM की जमातें बशमूल मुस्लिम लीग नून की प्लानिंग काफ़ी हद तक नाकाम हो चुकी है। उसकी वजह आवाम में तरीके इंसाफ की बढ़ती हुई हमायत है और मुस्लिम लीग नून से को समझती है आवाम के मौजूदा महंगाई, बेरोजगारी, जुल्म ज़्यादती, नाइंसाफ़ी का ज़िम्मेदार मुस्लिम लीग नून है, जो 81 से इक़्तिदार में आती जा रही है, लेकिन इनके फैमिली के असासों के अरबों गुना इजाफा हो गया और आवाम कंगाल हो गई। और अब आवाम ने मुख्तलिफ सर्वे में ये राय दी है कि अगर तरीके इंसाफ खंबे को भी खड़ा कर दे तो हम वोट देगा। दूसरी तरफ कुछ सियासी जमातें पूरा जोर लगा रही हैं तरीके इंसाफ को इलेक्शन से आउट करने के लिए, लेकिन इतनी वादिया अक्सरियत, इतनी वादिया अवामी हमायत के साथ किसी जमात को सियासत से या इलेक्शन से आउट करना आग को पेट्रोल के बुझाने के मुतरादिफ होगा, क्योंकि महंगाई की सताई हुई लोग, जुल्म ज़्यादती की सताई हुई लोग, अवाम पहले ही सीख पा है मादी में जो 40 से हुकूमत रहे हैं। आखिर में इमरान खान ने जेल जाकर उनकी साबित कदमी और मजबूत असाब के मालक होने की वजह से हुकूमत की उम्मीदों पर पानी फेर दिया कि शायद ये NRO लेके भाग जाएगा, लेकिन वो पहले से ज़्यादा कुंदन बनकर सामने आ गया। और अब जब मुस्लिम लीग नून ये सोच रही थी कि इमरान खान को सजा हो जाएगी, इमरान खान ने आखिर में तुर्क का ऐसा पता चल दिया जो हुकूमत और उनके हमायती सोच भी नहीं सकते थे। नून लीग को कांपे टाकने लगी, कानूनी माहिरीन ने सर जोड़ लिया कि इमरान खान ने ये चाल क्या चल दी, हमारी तो साजिश ही नाकाम हो गई, अब तो इमरान खान को सजा नामुमकिन हो गई साइफर केस में। नाज़रीन, इमरान खान ने साइफर केस में जो तुर्क का पता चला है उस पर आईनी माहिरीन ने कहा कि इमरान खान को अब सजा देना मुश्किल ही नहीं, कमो बेशतर नामुमकिन है। इमरान खान ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त की है कि इन्हें बतौर वज़ीर आज़म आर्टिकल 248 के तहत इस्तना हासिल था। उन्होंने डी सर्टिफाई करवाया था काबीना से और ये उनका हक था। उन्होंने पाकिस्तान से वफादारी और पाकिस्तान के खिलाफ होने वाली साजिशों से अवाम को आगाह करना था और 248 के तहत लिहाजा इमरान खान ने इस इस्तना की बुनियाद पर मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त की है। आर्टिकल 246 प्राइम मिनिस्टर को मुल्क से वफादारी का हलफ देता है और अगर अख्तियार देता है, अगर कोई साजिश हो, अगर काबीना उसे डी नोटिफाई कर दे, डी क्लासीफाई कर दे, तो वो अवाम तक खिदमत पहुँचा सकता है। लिहाजा ये पर्चा बादी नज़र में बाद आईनी माहिरीन के मुताबिक अब ये चल ही नहीं सकता, सजा तो दरकिनार है। हाँ, इसमें ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन हतमी फैसला फिर भी यकीनन जज साहबान ही करेंगे। इमरान खान ने इस इस्तना की बुनियाद पर मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त कर दी है। इमरान खान ने इस दरख्वास्त पर 16 अक्टूबर के लिए वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया है। इमरान खान की इस दरख्वास्त पर 16 अक्टूबर के लिए वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया है। अब जो इमरान खान को नोटिस मिल रहे थे, अब वफाकी हुकूमत और नून लीग को मिलने के आसार रोशन हो गए हैं, क्योंकि खुद शहबाज शरीफ भी वज़ीर आज़म रहे और ये इख्तियार उन्हें भी पता था कि वज़ीर आज़म का आईनी इख्तियार है जिसके तहत वो मुकदमा दर्ज कर रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट मादी की बरअक्स इस केस के पर इब्तदाई समात में ही हुक्म इम्तना आ जाएगा और 17 अक्टूबर को फर्द जारुम आयद करने की कार्रवाई रोक दी जाएगी। ये आईनी माहिरीन की हतमी राय है। उन्होंने कहा नामुमकिन है बज़ाहिर, लेकिन फिर भी फैसला बारहा अर्ज कर रहा हूँ हाई कोर्ट ने करना है। इमरान खान के जेल ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला भी पीर के रोज़ मुतवक्को है, इसे पहले ही महफूज किया गया है। ये फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने काफ़ी दिनों से महफूज कर लिया है। अब लगता है इसे फैसले को सुनाने का वक्त आ चुका है। नाज़रीन, दूसरी तरफ 4 साल बाद मुल्क के 3 दफ़ा वज़ीर आज़म और मुतअद्दिद बार वज़ीर आला रहने वाले
ज़ियाउल हक के पहली पंजाब कबीना के वज़ीर मोहतरम नवाज शरीफ की आमद से कबल कानूनी महाज पर खासी तब्दीलियाँ तेज़ी से हो रही हैं और उन्हें हीरो इस्तेमाल करने की ऐसी बयानात और मीडिया की कवरेज करवाई जा रही है कि ला इल्म और नाबालिग बच्चे भी समझ रहे हैं इसमें हकीकत नहीं है। इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके ताहयात नाअहली को 5 साल में बदलने की जो कोशिश की गई थी, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बड़े निकले मेरे अरमां मगर फिर भी कम निकले। इस कानून को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट ने नाहल किया था ताहयात। अब बात ये है कि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि कानूनी जंग एक दफ़ा फिर तरीके इंसाफ जीत गई और ये रिलीफ अगर उन्हें मिल गया आइन और कानून के मुताबिक, तो फिर मुस्लिम लीग नून जो अभी तक कोशिश कर रही है कि तरीके इंसाफ को इलेक्शन से आउट किया जाए, इनका अपने उम्मीदवार ढूंढने में मुश्किल होगी और उम्मीदवारों का महंगाई, बेरोजगारी और 18 माह की अवाम पर बोझ डालने पर इनके अपने हलकों में जाना मुस्लिम लीग उम्मीदवार का मुश्किल हो जाएगा और फिर मुकाबला तरीके इंसाफ वर्सेस पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें होंगी। लेकिन मुस्लिम लीग मुकाबले में इतनी फ्रंट पे नज़र नहीं आएगी क्योंकि अवाम बहुत ज़्यादा नाला है कि 18 माह में जो हमारे साथ जुल्म सितम ढाए गए, जो ज़्यादतियाँ की गई, जो लोगों को पकड़ा गया और कभी पकड़ के ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, कभी इंटरव्यू दिलाए गए, इस रविश को अवाम ने इंतकाम करार दे दिया और उन्होंने कहा जिस माशरे में इंसाफ की बजाय इंतकाम, अदल की बजाय अदावत आ जाए, अदावत और बेगुनाह लोगों को निशाना बनाया जाए, वो हमारे हुक्मरान नहीं हो सकते। आखिरी सर्वे में ये बात आई है। नाज़रीन, अब कहा जा रहा है कि अदालत कल क्या फैसला करती है इसकी पेशगोई करना तो मुश्किल है, जो मौजूदा सूरत हाल है मैंने बताया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में जिससे नवाज शरीफ रिलीफ लेना चाहते हैं, मुझे अबूरी हुकूमत मिल जाए, उसके इम्कानात भी ख़त्म हो गए हैं। उसकी मिसाल आइनी माहिरीन कहते हैं कि दिसंबर 2022 में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के सामने एक केस आया, राना आसिफ नाम की जमानत की दरख्वास्त थी। तौहीन अदालत के केस में लाहौर हाई कोर्ट ने लगभग 1 या 1.5 माह कैद की सजा सुनाई थी मोहतरम राना आसफ साहब को। राना आसफ साहब ने गिरफ्तार होने की बजाय सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच से अपील की। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने बाशगाफ लफ्जों में वाज़ेह लिखा कि जो शख्स पहले से सजा याफ्ता है, सबसे पहले वो जेल में सरेंडर करे, इसे बुरी जमानत का कोई हक नहीं दिया जा सकता और इसके बाद देखेंगे कि सजा के खिलाफ अपील में क्या करना है। तो नवाज शरीफ तो ना सिर्फ पहले से सजा याफ्ता है बल्कि इश्तिहारी हैं, बल्कि इस लाहौर हाई कोर्ट में सिर्फ 50 रुपये का एफिडेविट दे के गए हैं। लिहाजा इनकी बज़ाहिर ख्वाहिश अगर आइन और कानून के मुताबिक देखी जाए 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान में जलसे की पूरी होती हुई नज़र नहीं आती, लेकिन ये फैसला भी ख़त्मी करेगा। आइनी और सियासी हवाएं नून लीग के सख्त खिलाफ चल रही हैं और इत्तफाक से तरीके इंसाफ के फिजा पूरी की पूरी हवा जी पंजाबी कहते हैं ना हवा चल गई, जड़ा हवा इलेक्शन में कहते चल गई वो जित गया, वो सारी इमरान खान के हक में और तरीके इंसाफ में चल रही हैं। लिहाजा आप देखते हैं कि नवाज शरीफ सुना है चार्टर्ड प्लेन पर तकरीबन 152 का चार्टर्ड प्लेन होगा, 152 लोग, जिसमें सिर्फ मोहतरमा मरियम नवाज और नवाज शरीफ के सेलेक्ट करता सहाफ़ियों और दूसरे लोगों को आने दिया जाएगा। दुबई में उन्होंने कर लिया जिसकी करोड़ों रुपए किराया देना होगा, 152 के करीब मुबैना तौर पर अगर ये जहाज़ कैंसिल कर लेते हैं। लेकिन आज तक जो चार्टर्ड प्लेन किया है 152 सीटें हैं और मरियम नवाज एक नाम फाइनल कर रही है। किसने सियासतदान ने आना है, किसी ने सहाफ़ियों ने आना है और इसका हमजा शहबाज को भी कोई इख्तियार नहीं कि अपनी नाम का बंदा भेज सके जो दुबई से लाहौर आएगा। अब देखें कि एक मफरूर मुजरम को क्या अदालत
اگر 21 اکتوبر کو لاہور تشریف لاتے ہیں گرفتار کرتی ہے، یا ماضی کی مثال میں نے آپ کو دے دی۔ دوسری جانب ناظرین یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے، جو مسلم تحریک انصاف کے لوگ جو پولیس کی مبینہ سینکڑوں چھاپوں کے بعد اپنے آپ کو محفوظ مقام پر لے گئے تھے، ان کا دعویٰ تھا کہ ان کے خلاف جھوٹے مقدمات ہیں، وہ جہاں ہوتے بھی نہیں وہ مقدمہ درج کر دیا جاتا ہے۔ صداقت عباسی، عثمان ڈار کے بعد 3 اور بندوں کو انٹرویو کے لیے قائل کیا جا رہا ہے، اور ان کی ایک کے بارے میں کہا جا رہا ہے ویڈیو ریکارڈ کرا لیا، لیکن اس ویڈیو میں انہوں نے بعض خوف کا بھی اظہار کیا، اس لیے وہ ویڈیو مبینہ طور پر ابھی تک جاری نہیں کی جا رہی۔ کچھ صحافی یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کچھ ایسے لوگ یعنی کہ تحریک انصاف کو چھوڑنے والوں پر اور زیادہ دباؤ ڈالا جائے گا جو مبینہ ٹکٹ ہولڈر ہو سکتے ہیں، اور انہیں اور ان کی فیملی کو نالا تنگ کیا جائے گا تاکہ وہ تحریک انصاف کا ٹکٹ لینے سے انکار کر دیں، یا جب انہیں بلہ لاٹ ہو، اگر بلہ نشان میں آتا ہے تو انہیں غائب کر کے ان سے بھی پریس کانفرنس سے اور ویڈیو بیان لیا جائے گا، اور الیکشن کمیشن سے ان کے کاغذات ریجیکٹ کیے جائیں گے۔ لیکن دوسری طرف ہر حلقے میں پی ٹی آئی کو 20 سے زیادہ امیدواروں کے لیے کاغذات مل رہے ہیں کہ ہمیں موقع دیں، الیکشن مہم پہ ہم سامنے کھل کر آ جائیں گے، ابھی سامنے آئے تو ہمارے خلاف کریک ڈاؤن ہو جائے گا، کیونکہ الیکشن ابھی تک جنوری میں بھی ختمی نہیں ہے۔ ناظرین، شیخ رشید 15 سے زیادہ وزارتیں رہے ہیں، عمر ان کی کم ہے، کہا جا رہا ہے انہیں بہت سی سختیاں کی گئی ان کے اہل خانہ کے مطابق، مگر وہ کسی بیان دینے کے لیے راضی نہیں ہے۔ لیکن کچھ ایسی ویڈیو حاصل کی گئی جسے بظاہر بادی النظر میں وہ لوگ نہیں مان رہے، لیکن ان پر دباؤ جاری ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ان کا دباؤ کام آتا ہے۔ دوسری طرف بدقسمتی سے پورے پاکستان میں سرکاری املاک جہاں ڈی ایچ اے پی ایچ اے پیسے لیتا ہے کہ ایک اشتہار لگانے کا 5000 لوگوں کا، پورے پاکستان میں اربوں کروڑوں روپے مبینہ لگا کر نواز شریف کی سیاست کو زندہ کرنے کے لیے، عوام کو بتانے کے لیے کہ ایک بہت بڑا لیڈر آ رہا ہے، وطن واپسی نور مگڑوانے کی کوشش ناکام ہونے کے بعد اب اشتہارات اور پلے کارڈ لگانے شروع کر دیے۔ شہر شہر میں نواز شریف کی آمد کے بینر اور پلے کارڈ لگائے جا رہے ہیں، وہاں کوئی اس پر سیاہی پھینک دیتا ہے، کوئی اس پر نعرے لگا دیتا ہے کہ ملک سے بھاگے ہوئے نامنظور وزیر اعظم نواز شریف، وزیر اعظم عمران خان، تصویر نواز شریف کی، پیسے نواز شریف کے، سرکاری وسائل نواز شریف پر اس بینروں پر، اس پوسٹروں پر، اس اشتہاروں پر، اس پلے کارڈ پر کوئی سیاہی پھینک دیتا ہے، کوئی کہہ دیتا ہے کہ ملک سے بھاگے ہوئے مفرور نامنظور، اور کوئی اوپر لکھ دیتا ہے ہمارا وزیر اعظم، دلوں کا وزیر اعظم عمران خان۔ ایسے میں یقیناً ان کی پنجاب میں ہونے والی کارنر میٹنگ بھی فلاپ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور کارنر میٹنگ سے ولیمے کی فنکشن بنتے جا رہے ہیں، نان، روٹی، زردہ پلاؤ، گھی، بریانی اور اس طرح کی ڈشیں سے عوام کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگلے چند دنوں بعد نواز شریف کی عبوری ضمانت کے لیے کوشش کی جائے گی، جس پر سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہے انہیں 0 رسک کا گارنٹی مل چکی ہے، لیکن عدالتیں یقیناً آئین اور قانون سے بالا ہو کر فیصلہ نہیں کر سکتی۔ اس سلسلے میں نواز شریف کے لیے امجد پرویز وکلا کے طور پر پیش ہوں گے۔ ناظرین، یہ ہے وہ صورتحال۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 21 اکتوبر کو جب محترم نواز شریف صاحب لندن سے دبئی سے تشریف لاتے ہیں، جو 152 لوگوں کا چارٹرڈ پلین ہے، جس میں حمزہ شہباز اور سلمان شہباز نام نہیں ریکمینڈ کر رہے، اور صرف ایک شخص مریم صاحبہ ریکمینڈ کر رہی ہے، ان کی گڈ بک والے صحافی اور آئے ہیں۔ دوسری طرف لاہور کے ایک سابق تھانے دار کو مبینہ طور پر گرفتار کیا گیا اور اس پر مقدمہ درج کیا گیا، وہ پولیس سے کلاشنکوف چھین کر بھاگ گیا ہے، اس کا نام ہے عابد باکسر، لاہور گورنمنٹ کالج لاہور سے پڑھے، باکسر رہے۔ ان کے بارے میں ان کی بیوی نے خدشہ ظاہر کیا کہ انہیں مارا جا سکتا ہے، جبکہ ان کی بیوی کے مطابق انہیں ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا اور مارتے ہوئے تشدد کیا گیا۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں مقدمہ جو فیصل ٹاؤن میں درج کیا اس کے مطابق اس نے پولیس والوں سے کلاشن چھینی
اور فائرنگ کرتے ہوئے بھاگ گیا۔ اتنی بڑی بھاری نفری میں پولیس سے کوئی کلاشن چھین نہیں سکتا اور بھاگ نہیں سکتا۔ دل مانتا نہیں، لیکن پولیس کی ایف آئی آر آپ کو بتانا پڑے گی، پر اس کے بیوی کا خدشہ ہے کہ اسے جان سے مارا جا سکتا ہے، اور اس کے پیچھے اس منظر کے پیچھے بہت زیادہ پس منظر ہے، ان کی ڈیٹیل میں پھر کبھی جائیں گے۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے اس تھانے دار کو جسے پکڑا گیا اس کی ویڈیو بھی بنائی گئی ہے۔ اب وہ کس کے پاس ہے یہ مجھے تو نہیں پتا، لیکن اس کی ویڈیو بھی بنا کے کچھ لوگوں کو بھجوائی گئی ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ پاکستان کے تمام پولیس ہو، ایف آئی ہو، نیب ہو، آئین اور قانون سے متصادم کوئی فیصلہ نہیں کریں گے، اور ادارے آئین کے پاسداری کی حلف اٹھاتے ہیں اور وہ آئین کے مطابق فیصلہ کریں گے، اور کسی مجرم اور ملزم کو قانون پر حاوی نہیں ہونے دیں گے، اور عوامی رائے کو نظر انداز کر کے ملک میں عدم استحکام کی کوشش نہیں کی جائے گی، اور ملک میں صاف شفاف الیکشن اور انصاف کی فراہمی یقینی۔ اسی لیے آرمی چیف نے باشگاف لفظوں میں کہا ہے پاکستان میں اب کرپشن اور منی لانڈرنگ اور سمگلنگ ختم کر کے رہیں گے۔ اللہ کرے پاکستان میں جس دن کرپشن اور ظلم، ناانصافی، جھوٹے مقدمات، جھوٹی دھمکیاں، جھوٹے کیس کرنا، چاہے ایف آئی اے کرے، نیب کرے، پولیس کرے، یہ ختم ہو گیا۔ وہ نجائز ظلم کرنے والوں کو، جھوٹے مقدمات درج کرنے والوں کو، جھوٹی گرفتاریوں کرنے والوں کو سزائیں ملنا شروع ہو گئی، اس دن پاکستان ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں سر فہرست ہوگا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔